रंज हर रंग के झोली में भरे हैं हमने। नाजरीन, हम अपने इस प्रोग्राम मुतासरीन में दहशतगर्दी से शहीद होने वाले अशखास के वरसा और लवाहिकीन से उनकी बाबत गुफ्तगू करते हैं और कत्ल व गारतगरी दहशतगर्दी की सख्त मजम्मत करते हैं। वो दहशतगर्दी जिसने हमसे हमारे न जाने कितने प्यारे छीन लिए। शहीद मोहम्मद बहुत अच्छा इंसान था, लेकिन मुझसे उनकी दोस्तों वाला रवैया था। वो हमेशा मुझे फ़ोन करके कहता था, हाँ शाकिर कैसे हो, और सुनाओ पढ़ाई कैसी चल रही है, क्या कर रहे हो, फला फला क्या है, वरना मतलब यही पूछता है घर में क्या हाल चाल है। वो यही कहता है हमेशा अपनी पढ़ाई पे ध्यान दो, किसी और चीज़ पे तवज्जो न दो, यानी वांडरिंग न करो। जिस तरह कहता है पढ़ाई पे ध्यान दो, अपना नाम रोशन करो, अपने माँ बाप का नाम रोशन करो। अगर आपका नाम होगा तो अपने माँ बाप का नाम रोशन होगा। इसलिए आपके इलाके का, आपके शहर का, इस तरह आपके गाँव का, अपने मुल्क का नाम रोशन करो। तो यही हमेशा मुझे पहले यही कहता था, हाँ शाकिर बताओ कैसे हो। प्यार वाली चीज़ मुझे बहुत अच्छी पसंद थी। कभी कभी डांटता भी था, गलत करने पर डांटता था, लेकिन इतना नहीं डांटता था जितना प्यार देता था। मोहम्मद उर्स भंबरों को अल्लाह पाक ने जो शहादत का ताज पहनाया, वो हर एक के हिस्से में कहा। आज उनके भाई, उनके अजीज और उनके रिश्तेदार उनको याद करते हैं। किसी को उनसे पहली मुलाकात याद है तो किसी को उनकी कही हुई आखिरी बात। मोहम्मद उर्स ये हमारे करीबी पड़ोस के अंदर रहते हैं, बेहतरीन दोस्त थे। और इनकी ड्यूटी के बारे में मैंने भी कोशिश की थी कि लग जाए फोर्सेस में, क्योंकि हमारे इलाके के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह पसमानदा इलाका तो है, लेकिन वतन की मोहब्बत और उनकी उल्फत के अंदर बड़े लोग मतलब कि आगे हैं। और खुसूसन आर्मी के अंदर और रेंजर्स के अंदर बेहतरीन अंदाज में इन लोगों ने काम किया है। खुसूसन मोहम्मद उर्स के बारे में 2 भाई हैं, दोनों भाई की मतलब ये कि साथ ही ड्यूटी मिली थी रेंजर्स के अंदर। और ये मुकाबले, बड़े मुकाबले के अंदर काफ़ी दिन रहे। अचानक एक दिन मतलब ये कि वो शहीद हो गए। हमने खबर सुनते ही पूरे इलाके के अंदर मतलब एक बड़ी परेशानी मतलब छा गई। पूरे इलाके के अंदर मतलब परेशानी हो गई कि नौजवान थे जिनकी अभी तक शादी भी नहीं होती, वालिदैन की बड़ी तमन्ना और उम्मीदें होती हैं उनके साथ, और उस वक़्त जब शहीद होता है तो सारी की सारी उम्मीदें चली जाती है। लेकिन जब वतन की बात आ जाती है, इलाके की बात आ जाती है, मुल्क की बात आ जाती है, तो वालिदैन ने कहा कि मतलब यह कि मोहम्मद उर्स वतन के लिए शहीद हुए, हमें इनकी खुशी है, परेशानी कोई नहीं। और बहुत अखलाकाना अंदाज के अंदर लोगों के साथ मिलते थे, हमदर्दी करने में बहुत आगे थे। और किसी की मदद करना, हमदर्दी करना, किसी का काम करना, न रात देखना न दिन देखना, इस बंदे के अंदर बड़ी आदत होती थी। शहीद मोहम्मद उर्स भंबरों के लवाहिकीन के दरमियान आज हम मौजूद हैं। उनके एक भाई खुद भी रेंजर्स एहलकार हैं, इसीलिए वो रास्तों की दुश्वारियों और अपने फ़राइज़ मनसबी से भी आगाह हैं और अपने मिशन, जुद्दोजहद और रुकावटों को भी पेश नज़र रखते हैं कि मुल्क की सलामती को वो मुक़द्दम समझते हैं। मेरे भाई शहीद मोहम्मद उर्स भंबरों का हम बहन भाइयों में से 6ठा नंबर था। बहुत अच्छा अखलाक था, बहुत ही ज़बरदस्त मिलनसार अखलाकन। हम सारे भाइयों बहनों में सबसे वो अगर बेस्ट कहा जाए तो वही था। सच बोलना, हमेशा सच बोला करते थे। बस वो कभी कभार जब छुट्टी पे आता था तो वही वो जो उनकी ड्यूटी वाली बातें होती थी, कहाँ ड्यूटी है, किस तरह है, क्या, वही बातें होती थी अक्सर। कभी कभी घर के मसलों पे हो जाती थी। नहीं, वो उसको मैंने ही राग़िब किया था कि भाई आप वैसे एजुकेशन से फारिग हो, अगर आप जाना चाहते हो, मैंने उनसे राय ली, जाना चाहते हो तो ये इसमें रेंजर में अप्लाई करें। तो उसने कहा बेशक करो, मुझे शौक़ है। तभी वो कराची में था, वो किसी गारमेंट साइट पे काम करता था। शहीद मोहम्मद उसकी जो अपॉइंटमेंट हुई है उसको 8 साल हो गए। सलामती और दिफा की खातिर मोहम्मद उर्स ने अपनी जान का नजराना पेश किया। अमन के क़याम और दहशतगर्दी के खात्मे के लिए घर बार छोड़कर जाना यकीनन बहादुरों का काम है। आदतें उसकी ये थी कि हर आदमी से प्यार करता था, हर शख्स से अच्छा सलूक करता था,
न कभी उसने कोई शरारत की, और जब कोई बीमार होता या कोई नादार होता तो वो उसकी मदद करता, उसके साथ जाता, अपनी जेब से दूसरों पर खर्च करता था। उससे आखिरी बात मेरी नहीं हो सकी। नाज़रीन, मौलाना अब्दुर्रहमान जमाली उमरकोट के एक मारूफ मुबल्लिग और आलम दीन हैं, जिन्हें अपने शोबे पर दस्तरस हासिल है। दहशतगर्दी के मौजू पर जब हमने उनसे गुफ्तगू की तो उन्होंने कहा, पसंदीदा, फ़ायदेमंद, अपनी बका के लिए और कोई चीज़ नहीं। एक इंसान का बर्बाद होना ये दूसरी बात है, नज़म का बर्बाद होना ये दूसरी बात है। जो वायदा हमने किया है उस वायदे को निभाने के लिए उसको मौका देना, ये हमारे अपने बका के लिए ज़रूरी है। इसीलिए इस्लाम हमें लड़ने की ताकत नहीं, हुक्म नहीं देता। ला तुहलिकू अनफुसकुम, अपने आप को हलाकत में मत डालो। न हमें किसी को मुसीबत में डालना है, न हमें मुसीबत में पड़ना है। लड़ना मकसद थोड़ी होता है, मारना मकसद थोड़ी होता है। मकसद तो होता है ज़िंदगी देना और ज़िंदगी को बचाना है। ये जहान ज़िंदगी देने के लिए आया है, हम ज़िंदगी उनसे छीन लें, ये बहुत बुरी चीज़। मुझे वो एक प्रोफेसर की तरह देखने चाहते थे, ताकि मैं पढ़ लिख कर एक बड़ा प्रोफेसर बनूं, जिससे मेरा नाम रोशन हो, मेरे माँ बाप का नाम रोशन हो, मेरे मुल्क का नाम रोशन हो, मेरे गांव का नाम रोशन हो। इस तरह से तो मुस्कुराता बहुत था। बात जब भी करता था तो कभी कभी क्रिकेट पे आ जाता था, क्रिकेट की बात करता था, वरना वैसे भी मुझसे बहुत फ़ोन पे बात करता था। पैसों के लिए जो लोग काम करते हैं वो ये नहीं देखते हैं कि हम क्या करने जा रहे हैं। हुकूमत की रिस्पॉन्सिबिलिटी है पर लोगों को एजुकेशन दें, अवेयरनेस फैलाएं, करेज करें। और इस ज़मीन से बाहर अब तक इंसान अपने रहने के लिए कोई सैयारा दरियाफ्त नहीं कर सका है। शहीद मोहम्मद उर्स अपने दीगर शहीद साथियों के साथ आसमान की वसअतों में कहीं ना कहीं मौजूद है। मोहम्मद उर्स लोगों के दिलों में जिंदा है, मगर क्या कहिए उन कम अक्ल जालिम दहशतगर्दों को कि वासिले जहन्नम होने को उनको एक मौका चाहिए। वो ये नहीं चाहते हैं कि मुसलमान ताकतवर हो। वो आए दिन वो मुसलमानों के अंदर कभी टेररिज्म की तौर पे, कभी लिसानी तौर पे, कभी मजहबी तौर पे वो फितना फसाद फैलाना चाहता है। तो उनकी ये कोशिशें हमेशा रहती हैं, मगर ये हमारे जो सिक्योरिटी इदारे हैं वो उनकी मेहनतें हैं, काविशें हैं, उन्होंने काफ़ी तौर पर अब जो है वो मुल्क के हालात को अच्छा किया है। हमें फ़ख्र है उन पर। पैसों के लिए जो लोग काम करते हैं वो ये नहीं देखते हैं कि हम क्या करने जा रहे हैं। इनको पैसा ही चाहिए, बस वो पैसों के पीछे चलते हैं। बस वो देखते नहीं हैं कि किसको हम क्या कर रहे हैं, कितना नुकसान कर रहे हैं। बैरूनी ताकतों के इशारों पे नाचने वाले हैं तो पैसों के पीछे नाचते रहेंगे। आए दिन वो उनको फंडिंग मिलती है, बस उनका काम है ये, बस डिस्टेबलाइज करते रहो मुल्क को और फितना फसाद फैलाते रहो। छोर कैंट में शहीद की लगी ये तस्वीर उनकी अजमत और बहादुरी की याद दिलाती है। आज इस मकाम की हैसियत दुगनी हो गई है। अपनी अपनी मंजिलों को रवाना होने वाले लोग थोड़ी देर के लिए रुककर इस तस्वीर को रश्क से ज़रूर देखते होंगे कि इस रास्ते पर ये तस्वीर संगे मील की हैसियत इख्तियार कर चुकी है। दलेर आदमी, बहादुर आदमी जिनको कहा जाता है हमारी ज़बान में, इलाके में, तो वो मतलब ये कि ये लोग फिर वो ये नहीं देखते, फिर वो सिर्फ मुल्क की अहमियत को देखते हैं कि अहमियत इनकी कितनी है। इलाके के हिसाब से हमारा इलाका अल्हम्दुलिल्लाह जंगी हालात 2 मरतबा हुए तो शाना बशाना फ़ौज के साथ ये लोग रहे और उनकी मदद भी की। इसी जज्बे के साथ वो फ़ौज के अंदर भर्ती होते हैं और रेंजर्स के अंदर भर्ती होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इलाका हमारा बिल्कुल पीछे पड़ा हुआ है, पसमानदा इलाका है, जहाँ न रास्तों की सहूलत है, न पानी की सहूलत है, न मतलब ये कि बिजली की इतनी सहूलत है, दूर दराज के इलाके। लेकिन वतन की मोहब्बत के साथ फिर वो लोग मतलब रेंजर्स के
اندر بھی ہیں، فوج کے اندر بھی ہیں، اور جب اس طرح کا موقع آ جاتا ہے تو پھر وہ تنخواہ کو یا ڈیوٹی ہے یا نہیں ان کو نہیں دیکھتے، پھر وہ ملک کو دیکھتے ہیں، اور مطلب یہ کہ ملک کے غدار ان لوگوں کو بھگا دیتے ہیں۔ جس علاقے میں ہے محمد عرس جو شہید ہوئے ہیں، ان کے علاقے میں اب بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہاں سے تھر کی شروعات ہوتی ہے، جن کو ریگستان اردو کے اندر کہا جاتا ہے، ہم ان کو تھر کا علاقہ کہتے ہیں۔ یہاں سے ان کی شروعات ہے، یہاں سے پانی کڑوے کی شروعات ہو جاتی ہے۔ پورے تھر کے اندر تقریباً پانی زمین کا کڑوا ہے، کیونکہ یہاں پر کچھ زمانہ پہلے 2000 سال پہلے پرانے لوگ بتاتے ہیں یہاں پر سمندر آباد تھا۔ اب وقتاً فوقتاً آہستہ آہستہ یہ چلتا گیا، بدین تک اب جا کر پہنچا ہے۔ ہمارے یہاں پانی تقریباً کڑوا ہے۔ الحمدللہ تھوڑے بہت علاقوں میں پانی کی سہولت ہوئی ہے واٹر سپلائی کے اعتبار سے، یا کچھ روڈ بنے ہیں، لیکن کافی علاقہ اس چیزوں سے محروم رہتا ہے۔ نہ سکول ہے وہاں پر، نہ مساجد وہاں پر تعمیر ہے، دنوی تعلیم سے محروم، دینی تعلیم سے لوگ وہاں پر محروم ہیں، اور مطلب یہ کہ دنوی سہولت ان لوگوں کو کوئی بھی نہیں ہے۔ اگر وطن کی بات کی جاتی ہے تو مطلب یہ کہ وہ بڑی محبت سے وہ لوگ پیش آتے ہیں۔ اس گاؤں کا نام کھلڑائی ہے، جو چھور سے 10 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، اور عمرکوٹ بھی 10 کلومیٹر بنتی ہے، 11 کلومیٹر، اسی طرح چھور 10 کلومیٹر بنتی ہے۔ چھور اور عمرکوٹ، چھور بڑی کینٹ مطلب یہ کہ شمار کی جاتی ہے، ان کے قریب یہ گاؤں واقع ہے۔ بظاہر امن و سکون جیسے لفظ ہمیں طمانینت بخشتے ہیں، مگر در حقیقت ان کے لیے جگر پارا پارا کرنا پڑتا ہے تو امن و سکون نصیب ہوتا ہے۔ اس دن دیکھ رہا تھا نیوز چینل پہ، وہ میں چھور میں بیٹھا تھا تو وہاں پہ ایک ٹریکر چلا تھا، تو وہ ایریا تھوڑا حساس تھا، اسی لیے میں نے اسی ٹائم اس کا نمبر ملایا تو اس کا نمبر بزی اور نہیں مل رہا تھا، وہ آؤٹ آف رینج تھے ویسے ہی۔ تو آدھے پونے گھنٹے کے بعد کراچی سے مجھے کال آئی تھی، وہ ہمارے ادھر ہی کا لوکل لڑکا تھا، اس نے کہا کہ یار ہمیں ہمارے افسروں کو اس طرح کی اطلاع آئی ہے کہ وہاں پہ کوئی اٹیک ہوا ہے، تو اس میں جو 2 لڑکے شہید ہوئے ہیں اس میں محمد عرس کا نام بھی شامل ہے۔ یہ ہمارا بھائی جو ہے ونگ کمانڈر کے ساتھ پروٹیکشن میں رہتا تھا، 4 لڑکے تھے، تو یہ کراچی سے نئی ونگ گئی تھی، تو ابھی وہ ایریا بھی نیا تھا، وہ اتنا تھوڑا ایریا سے واقف بھی نہیں تھے، تو ویسے وہ کمانڈر کے ساتھ پروٹیکشن میں رہتے تھے، ونگ کمانڈر کے ساتھ 4 لڑکے۔ وہ 4 لڑکے اس دن بھی اسی گاڑی میں ونگ کمانڈر کے ساتھ تھے، تو یہ ونگ کمانڈر نیا تھا، وہ سائیڈ پہ جا رہا تھا، ان کے ساتھ بھی 3-4 گاڑیاں تھیں، مگر وہ آگے سے وہ چھپے ہوئے تھے، 3-4 طرف سے ان پہ اٹیک ہوا۔ پھر اس میں ونگ کمانڈر کو بھی گولیاں لگی تھیں، ان کے 2-3 افسر DSR تھے، وہ میجر رینک کے تھے، ان کو بھی گولیاں لگی تھیں، مگر یہ 2 لڑکے آن دا اسپاٹ شہید ہو گئے تھے۔ وہ کمی تو محسوس ہوتی ہے، گھر کا اگر کوئی پیارا بندہ جاتا ہے تو کمی وہی جانتا ہے جس کے کوئی جاتا ہے۔ تو مجھے میرے بھائی کی شہادت پہ فخر ہے کہ اس نے دشمن سے لڑتے ہوئے اپنی جان دی ہے۔ ویسے شہید کا رتبہ بہت ہی اعلیٰ رتبہ ہے، اور شہید نبیوں اور ولیوں کی میراث ہے۔ مجھے بہت فخر ہے اپنے بھائی پہ، جس نے وطن کی خاطر لڑتے ہوئے جان دی ہے۔ اسلام امن و سلامتی کا مذہب ہے، اس دائرے میں یقیناً لوگ محفوظ ہیں، کیونکہ سب جانتے ہیں کہ کم از کم ایک مسلمان کسی دوسرے مسلمان کو نہیں مار سکتا، تو پھر یہ کون لوگ ہیں جو قتل انسانی اور زمین پر نفاق پھیلاتے ہیں اور روز حشر اپنے انجام سے ناواقف ہیں۔ ایک آدمی نے اگر کہا کہ میں دنیا میں رہوں، صحیح ہے، کوئی حق اس کو نہیں چھینتا، لیکن دوسرا نہ رہے تو اس کا مقصد ہے خود کے رہنے کے لیے بھی وہ لائق نہیں ہے، تب دوسرے کو نہیں برداشت کرتا۔ تو من قتل نفسا فکأنما قتل الناس جميعا، جس نے انسان ایک کو قتل کیا ساری انسانیت کو قتل کر دیا، کیونکہ زمین انسان ذات کے رہنے کے لیے پیدا کی گئی ہے، اور اس زمین سے باہر اب تک انسان اپنے رہنے کے لیے کوئی سیارہ دریافت نہیں کر سکا ہے۔ تو پھر جمعی اشتراکی چیز جس میں بھی شریک، میری بیٹی بھی شریک، میرا بھائی بھی شریک، میری بہن بھی شریک،
تو اس کو میں اپنے لیے کہوں اور غیروں کے لیے نہ کہوں تو اس کا مقصد ہے میں اہل نہیں ہوں رہنے کا۔ ناظرین، ہمارے معاشرے میں ہمارے اطراف آس پاس کتنے چہرے ایسے بستے ہوں گے جن کو آپ نہیں جانتے۔ یقیناً بہت سے چہرے آپ کے لیے اجنبی ہیں۔ ان اجنبیوں کو اپنانے میں کوئی قباحت نہیں، مگر جو آپ سے گھلنا ملنا نہ چاہے وہ شک کا ایک پہلو ضرور چھوڑتا ہے۔ بس اتنی سی بات کو آپ بھی مد نظر رکھیے، بہت سی گرہیں آسانی سے کھل جائیں گی۔ 2 دن جب میں شہر میں تھا تو میں بیٹھا تھا، چارپائی پہ بیٹھا تھا وہاں کسی ریسٹورنٹ میں، تو وہاں چارپائی پہ بیٹھا تھا، اس کی کال آئی مجھے، میں نے کال اٹینڈ کی۔ ٹائم تقریباً تھا 29 تاریخ تھی، 5 مہینے کی 29 تاریخ 2014، ٹائم تقریباً شام کے 4 پونے 4 تھے۔ اس وقت میں بیٹھا تھا، اس کی کال آئی، میں نے اٹینڈ کی۔ اس نے کہا ہائے شاکر کیسے ہو؟ میں نے کہا ٹھیک ہوں، اور سنا اور خیر ہے، کیا کر رہے ہو؟ میں نے کہا میں بیٹھا ہوں ریسٹورنٹ میں۔ کہ اچھا پڑھائی کی؟ میں نے کہا ہاں ابھی آیا ہوں فارغ 1 گھنٹے پہلے۔ تو اس نے یہ کہا فی الحال میں اس وقت بزی ہوں، فی الحال میں 2-3 دن کے بعد آ رہا ہوں۔ وہ انفارچونیٹلی یہ واقعہ ہو گیا، مجھے میرے چچا نے بتایا، وہ بھی چھوٹا ہے، وہ اس وقت رینجر میں کراچی میں۔ جی اس نے یہ بتایا عرس شہید ہو گیا ہے، گھر آ جائے۔ وہ تو حکومت کی ریسپانسبلٹی ہے، پر لوگوں کو ایجوکیشن دیں، اویئرنیس پھیلائیں، کریج کریں۔ اگر آپ نہیں ہمتائیں گے تو کون ہمتائے گا؟ آدھی نصف آبادی ہے وہ غربت کی لکیر کے نیچے زندگی گزار رہی ہے۔ لوگوں کے پاس کھانے کے لیے کچھ ہے نہیں، لوگ در بدر بھوکے پھر رہے ہیں۔